hello, namaste, sat shri akal, assalamu alaikum guys, this is Neha, welcome all of you in the new reaction video. So guys, आज की जो वीडियो होने वाली है बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। वीडियो का टाइटल है कि फिरौन की लाश में ऐसा क्या हुआ था कि डॉक्टर भी मुसलमान बन गए। सो आप खुद मेरे बोलने से ही अपना जो हिसाब लगा लो कि ऐसा क्या हुआ था फिरौन की लाश में जिससे कि डॉक्टर जो है मुस्लिम बन गए। सो ये देखने में काफी ज्यादा मजा आएगा। एंड फिरौन की लाश के बारे में आप सब जानते ही हैं कि वो लाश, उस लाश को कुछ भी नहीं हुआ था। मतलब हम लोग 1 या 2 दिन अगर रखें तो उसमें सड़ने गलने की जो है स्मेल आने लग पड़ती है, लेकिन फिरौन की लाश में ऐसा कुछ नहीं हुआ था। सो क्या हुआ था ऐसा जिसको देख के डॉक्टर भी मुसलमान बन गए। सो वो चलिए फिर हम सुनते हैं। उससे पहले आप लोग सब्सक्राइब कर लो चैनल को एंड इंस्टाग्राम पे जाके आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो और कर भी लो जाके, वैसे आपको करना भी पड़ेगा क्योंकि वहां पे बहुत सारी जो है आपको रील्स मिल जाएंगे और आपकी कोई भी रिक्वेस्ट होगी तो आप मुझे वहां पे जाके भी बता सकते हो। सो अभी चलिए सुनते हैं। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं अली रज़ा और आप देख रहे हैं AR नॉलेज। दोस्तों, एक ऐसा सवाल जो कभी ना कभी आपके जहन में ज़रूर आया होगा कि फ़िरौन की लाश मम्मी की पहचान किस तरह मुमकिन हुई थी। 1891 ईस्वी से पहले इस दुनिया का कोई इंसान नहीं जानता था कि खुदाई का दावा करने वाले फ़िरौनों की लाशों का क्या हुआ था या उनके वाक़यात कहाँ हैं या कहीं हैं भी या नहीं। इल्हामी किताबों तौरात, बाइबल और कुरान पाक में इस वाक़े का जिक्र तफसील से मिलता था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल कौम का पीछा करता हुआ फ़िरौन पानी में गर्क होकर अपनी फ़ौज के साथ मर गया था, जबकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम को पानी ने अल्लाह के हुक्म से गुजरने का रास्ता दे दिया था। इसके बाद इसका क्या हुआ था इस बारे में बाइबल और तौरात खामोश हैं, लेकिन कुरान पाक में इसके अंजाम के बारे में एक ऐसी अजीब बात कही गई थी जिसको किसी की समझ नहीं थी। बस हम तेरे बदन को समंदर से निकाल कर महफूज कर लेंगे ताकि तू बाद में आने वालों के लिए इबरत बन जाए। सूरह यूनुस आयत नंबर 92। ये वाक़या दोस्तों आज से 3500 साल कब्ल पेश आया था। फ़िरौन के डूब के मरने के बाद समंदर ने उसकी लाश को अल्लाह के हुक्म से बाहर फेंक दिया, जबकि बाकी लश्कर का कोई नामो निशान ना मिला। मिस्रियों में से किसी एक शख्स ने साहिल पर पड़ी उसकी लाश को पहचान कर अहले दरबार को बताया। फ़िरौन की लाश को महल पहुंचा दिया गया। दरबारियों ने मसाला लगाकर उसे पूरी शान और एहतराम से ताबूत में रख कर महफूज कर दिया। हनूत करने के अमल के दौरान उनसे एक गलती हो गई थी कि फ़िरौन क्योंकि समंदर में डूब कर मरा था और मरने के बाद कुछ अरसा तक पानी में रहने की वजह से उसके जिस्म पर समंदरी नमकियात की एक तह जमी रह गई थी। मिस्रियों ने उसकी लाश पर नमकियात की वो तह उसी तरह रहने दी और उसे उसी तरह हनूत करके महफूज कर दिया। वक्त गुजरता रहा, ज़मीन व आसमान ने बहुत से इनकलाब देखे जिनकी गर्द के नीचे सब कुछ छिप गया, हत्ता कि फ़िरौनियों की हनूत शुदा लाशें भी ज़मीन की तह में छिप गई थीं। इनके नाम सिर्फ किताबों और उनकी तामीरात और लोगों के जहनों में रह गए थे। इस वाक़े के 2000 साल बाद इस दुनिया में अल्लाह के आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। उन पर नाजिल होने वाली आखिरी किताब में फ़िरौनियों के किस्से बड़ी तफसील के साथ बयान किए गए थे और इसी सिलसिले में इसी फ़िरौन का जिस्म महफूज करने की बात भी एक आयत में नाजिल हुई थी, जिसकी सच्चाई पर सब अहले ईमान का पुख्ता यकीन तो था, लेकिन वो समझने से कासिर थे कि इस खुदाई का दावा करने वाले की लाश कहाँ महफूज की गई और कैसे इसे इबरत का निशान बनाया जाएगा। 1871 ईस्वी में मिस्र के एक शहर अल-गुर्निया से ताल्लुक़ रखने वाले एक गरीब और मामूली चोर अहमद अब्दुल रसूल को फ़िरौनियों की हनूत शुदा लाशों की तरफ जाने वाले खुफिया रास्ते की रसाई मिल गई। अहमद अब्दुल रसूल, जो कि पुरानी चीज़ों को चुरा कर बेचा करता था, एक दिन वो दरियाए नील के किनारे से तस्बीहा के मकाम पर उसी सिलसिले में फिर रहा था। जब उसे एक खुफिया रास्ते का पता चला, वहाँ पर वो पुरानी चीज़ों के लिए जगह खोद रहा था। उसी दौरान उसे कुछ लोगों ने पकड़ लिया और पुलिस के हवाले कर दिया। वो जिस जगह को खोद रहा था वहाँ से मिलने वाले रास्ते की जब मुसलसल खुदाई की गई, 1891 ईस्वी को दूसरी मम्मी के साथ उसी गर्क होने वाले फ़िरौन की लाश भी वहीं मिली। इसके ताबूत और सीने के मकाम पर इसका नाम लिखा हुआ था। इन मम्मियों को माहिरीन काहिरा ले गए। जब इन मम्मियों का तफसील से जायज़ा लिया गया तो फ़िरौन वाली मम्मी पर जमी हुई नमकियात की तह से तस्दीक हो गई कि ये वही फ़िरौन है जिसे अल्लाह ने पानी में गर्क करके बदतरीन अजाब से दो चार किया था। ये बहुत बड़ा वाक़या था। इसकी तस्दीक के लिए दुनिया भर से माहिरीन आसार क़दीमा और साइंसदान मिस्र की तरफ चल पड़े। मुख्तलिफ साइंसी टेस्ट करने के बाद दुनिया भर के साइंसदानों ने तस्दीक कर दी कि दूसरी लाशों की निस्बत सिर्फ फ़िरौन की लाश पर ही समंदरी नमकियात की तह जमी हुई थी।
اس تصدیق کے بعد اسے فرعون کی لاش قرار دے کر عجائب گھر میں محفوظ کر دیا گیا۔ 1982 میں فرعون کی لاش جب خراب ہونے لگی تو اس وقت کی مصری حکومت نے فرانس کی حکومت کو درخواست کی کہ فرعون کی ممی کو خراب ہونے سے بچایا جائے، نیز جدید سائنسی ذرائع کے ذریعے اس کی موت کی وجہ بھی معلوم کی جائے۔ چنانچہ مصری اور فرانسیسی حکومت نے مل کر ممی کو فرانس لے جانے کا انتظام کیا۔ جب فرعون کی لاش کو فرانس پہنچایا گیا تو ایئرپورٹ پر اس دور کے فرانسیسی صدر بذات خود حکومت کے اعلیٰ عہدیداروں، تمام وزراء اور فوج کے افسران کے ساتھ استقبال کرنے کے لیے وہاں موجود تھے۔ فرعون کی لاش کا استقبال کسی عظیم زندہ بادشاہ کی طرح کیا گیا۔ فوجی دستوں نے سلامی دی۔ فرعون کی ممی کو ماہر ڈاکٹروں کی ٹیم کے حوالے کیا گیا۔ اس ٹیم کی سربراہی ڈاکٹر مورس بوکائی نے کی تھی۔ مائکرواسکوپ ٹیسٹوں کے ذریعے ممی کے تمام اجزاء کا باریکی سے جائزہ لیا گیا تو معلوم ہوا کہ اس کی لاش اور جسم میں سمندری ذرات ابھی تک موجود ہیں اور موت کی وجہ بھی پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ ایک بادشاہ کی موت پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہو، یہ ڈاکٹر مورس کے لیے حیرت کی بات تھی۔ اس نے اس ممی کے بارے میں مزید جاننے کی کوشش کی تو اسے معلوم ہوا کہ اس بادشاہ کی موت کے حالات مسلمانوں کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری کتاب قرآن پاک میں تفصیل سے درج ہیں۔ اسے علم تھا کہ جہاں یہ لاش ملی ہے وہ ایک اسلامی ملک ہے، چنانچہ وہ تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ مصر پہنچا۔ وہ ایک سائنسدان تھا، اس نے اس معاملے میں مصر کے ہی ایک سائنسدان سے ملاقات کی۔ اس سائنسدان نے قرآن پاک کھول کر اسے سورہ یونس کی آیت نمبر 90 اور 92 کا ترجمہ لفظ با لفظ سنا دیا۔ فرعون کا خدائی کا دعویٰ، اس کا پانی میں ڈوب کر مرنا اور پھر پانی سے نکال کر اس کی لاش کا حنوط ہو جانا اور پھر دوبارہ لاش کا ملنا اور پھر اس کی لاش کو جدید سائنسی دور میں دوبارہ محفوظ کیا جانا، سب کا اشارہ ایک ہی جانب تھا اور وہ بہت واضح تھا۔ تجھے بعد میں آنے والوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دوں گا۔ فرعون کی لاش ایسے محفوظ کر کے دنیا کے سامنے لا رکھ دی گئی ہے کہ انٹرنیٹ کی ایک کلک پر رسائل و جرائد، ٹی وی چینلز اور عجائب گھر میں اربوں انسانوں کی آنکھوں کے سامنے ترس حالت میں موجود ہے، عبرت کے لیے، سوچنے کے لیے کہ عبادت کے لائق اور ہمیشہ رہنے والا وہی ہے جو سب کا خالق اور رازق ہے۔ ڈاکٹر مورس نے جب آیت کا ترجمہ سنا تو اسی وقت پکار اٹھا، اللہ سچا ہے، اس کا قرآن سچا ہے اور اس کا نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں۔ کلمہ پڑھا اور اسلام میں داخل ہو گیا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک اور زیادہ مطلب سبھی لاشوں میں سے فرعون کی لاش ایسی تھی جس کو جو ہے مطلب جس پہ جب اس کو محفوظ کرا گیا تو سمندری نمک تھا، انہوں نے نہیں اس کو ہٹایا تھا۔ سو اس کے بعد جو ہے مطلب اس کو لے جایا گیا، بہت ہی اس کے سائنس سے ریلیٹ کرتے ہوئے ٹیسٹ کرے گئے، بہت سارے سائنٹسٹ نے ان کو دیکھا، ڈاکٹرز نے دیکھا، اینڈ مطلب قرآن میں یہ چیز پہلے سے لکھی ہوئی تھی دیٹ تیری لاش کر کے کچھ ایسا ہے نا، تو مطلب آپ حساب لگا لو کہ ڈاکٹر جو ہے وہ مطلب اسلام میں پھر انہوں نے اسلام کو قبول کر لیا، وہ مسلمان بن گئے، مسلم بن گئے۔ سو ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمیں مطلب نہیں پتا ہے، اور ایسی چیزیں مطلب ہیں اس دنیا میں۔ مجھے تو یہ سوچ کے بہت ایسے عجیب سا لگتا ہے کہ ایسی بھی چیزیں ہیں جو ہمیں نہیں پتا ہے، اینڈ ہماری جو بکس ہیں ہولی بکس میں ان میں سے پہلے لکھا ہوتا ہے یہ سب۔ تو بہت زیادہ انٹرسٹنگ سا یہ ٹاپک تھا کہ فرعون کی لاش میں ایسا کیا ہوا کہ مطلب جو ڈاکٹر ہیں وہ مسلم بن کے، تو ہمیں وہ پتہ لگ گیا ویڈیو کو دیکھ کے۔ اینڈ ہوپ سو کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، سو آپ ویڈیو کو ضرور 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 لائک اینڈ شیئر کریں، اینڈ انسٹاگرام پہ مجھے فالو بھی کرتے جائیں، آپ کو لنک مل جائے گا ڈسکرپشن باکس میں۔ سو گائز آج کے لیے بس اتنا ہی، اینڈ بال تھوڑے خراب سے ہو گئے ہیں۔ ملتے ہیں اب ہم نیکسٹ سیکشن ویڈیو کے ساتھ، تب تک آپ لوگ اپنا دھیان رکھیں، گھر پہ رہیں اور سیف رہیں۔ بائے بائے ایوری ون۔